अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर हामिद शाफ़ी और आप देख रहे हैं शाफिया सोशल मीडिया। शाफिया सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे आज जो सवाल है वो ये है। अस्सलामुअलैकुम हज़रत साहब, हमारा मसला ये है कि मैं अमेरिका में हूँ। यहाँ ज़िंदा मुर्गी मिलना फिर उसको ज़बह करना बहुत मुश्किल है और मुस्तहिक लोग भी बिल्कुल नहीं हैं और ना ही लोगों का आपस में एक दूसरे के साथ इतना ताल्लुक़ वास्ता होता है। आपने चावल का ज़िक्र किया तो उसके लिए भी मुस्तहिक लोग मुझे नहीं मिल पा रहे। परिंदों के लिए मैंने पहले ही सेटिंग की हुई है, यानी परिंदों को जो खैरात करनी है, पानी या दाना वगैरह डालना है, वो मैं पहले ही डाल रहा हूँ। अब यहाँ से उनका मसला या उनका सवाल शुरू होता है। हिज़्बुल बहर के असरात का मैंने आपसे ज़िक्र किया क्योंकि मैंने हिज़्बुल बहर पहली बार 2013 में पढ़नी शुरू की। उससे मुझे बहुत नफ़ा हुआ, उसका बहुत असर आया, यानी बहुत फैज़ मिला। फिर क्या हुआ कि दरमियान में नागा आ गया। वो तरतीब जो हिज़्बुल बहर पढ़ने की थी वो टूट गई। फिर मैंने दोबारा हिज़्बुल बहर को यानी छुट्टियों के बाद, नागे करने के बाद दोबारा पढ़नी शुरू की, फिर बंद कर दिया। यानी हिज़्बुल बहर पढ़ी, बहुत नफ़ा हुआ, फिर हिज़्बुल बहर पढ़ना किसी भी उज़र की वजह से छोड़ दी, फिर दोबारा शुरू की, फिर छोड़ दी। जब उन्होंने 1, 2 बार, 4 बार ये काम किया, फिर जब उन्होंने दोबारा हिज़्बुल बहर पढ़ना शुरू की तो वो कहते हैं कि मुझे पढ़ने में बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। सबसे बढ़कर के मुझे नींद का गलबा रहने लगा। फिर उसके बाद नींद ही ठीक तरीके से ना आना शुरू हो गई। उसके बाद बेचैनी होना शुरू हो गई। एक एक करके मुसीबतें आना शुरू हो गई। एक मुसीबत अब आती है और दूसरी चली जाती है, दूसरी जाती है तो तीसरी आ जाती है। आगे उन्होंने यही बात लिखी है कि एक ख़त्म होती है तो दूसरी शुरू हो जाती है और एनर्जी भी मेरी कम होती जा रही है, यानी फैज़ भी कम होता जा रहा है। जो हिज़्बुल बहर का असर है वो अब नहीं हो रहा। जैसे एनर्जी मुझे पहले मिलती थी अब उस तरह नहीं है। साल 2013 में जब मैंने हिज़्बुल बहर को पढ़ना शुरू किया, यानी जो करम उस वक्त था वो करम अब नहीं है। हज़रत साहब, आपसे दरख्वास्त है कि अगर चावल का अमल और मुर्गी का अमल यानी सदक़े का अमल आपके मुबारक हाथों से मेरे लिए हो जाए तो बड़ी मेहरबानी होगी। इतना इत्मीनान मुझे खुद ये अमल करके भी नहीं मिलेगा जितना आपके करने से होगा। आपके लिए दिल से दुआ गो रहूँगा। अल्लाह आपको इसका बेहतरीन अजर अता फरमाएगा। मेरा वज़न 82 किलो है। बराए करम अमल का शुक्राना बता दें ताकि मैं इखलास के साथ उसको अदा कर सकूं। शुक्रिया। नीचे उनका नाम लिखा हुआ है, अमेरिका। मैं सवाल को दोबारा दोहरा देता हूं। सवाल के कुछ हिस्से ज़ाती नौइयत के हैं, उनको छोड़ देते हैं। जो इस सवाल में या इस कंटेंट में इज्तिमाई नौइयत का हिस्सा है, पहले हम वो ले लेते हैं। उनको भी बात समझ आ जाएगी और उनके तवस्सुल से इंशाअल्लाह लाखों लोगों को समझ आ जाएगी, लाखों लोगों का घर बैठे भला हो जाएगा और आप हजरात को भी नफ़ा हो जाएगा। अब ये मौसूफ क्या कहते हैं कि मैंने 2013 में हिज़्बुल बहर पढ़ना शुरू की, मुझे बहुत नफ़ा हुआ, मुझे बहुत एनर्जी मिली, मुझे बहुत फैज़ मिला। फिर क्या हुआ कि इन्होंने हिज़्बुल बहर पढ़ने के अंदर बेकायदगी शुरू कर दी, यानी कभी पढ़ी कभी छोड़ी, नागा आना शुरू हो गया। जब 2-4 मरतबा ऐसा हुआ, फिर उसके बाद जब इन्होंने हिज़्बुल बहर को पढ़ना शुरू किया तो मसाइल पैदा होना शुरू हो गए। पहले नींद का गलबा होना शुरू हुआ, गुनूदगी, सुस्ती, काहली। फिर उसके बाद नींद बिल्कुल ख़त्म हो गई, बेचैनी हो गई। फिर उसके बाद ना ख़त्म होने वाला मुसीबतों का सिलसिला शुरू हो गया। आखिर पे जाकर वो यही कहते हैं कि जो नफ़ा मुझे 2013 में हिज़्बुल बहर पढ़ कर हुआ, फिर वो नफ़ा दोबारा नहीं हुआ।
اگر تو آپ حضرات نے میرے تمام بیانات پہلے سے جو پبلک ہو چکے ہیں سوشل میڈیا پہ وہ سنے ہیں تو آپ میرے سے بھی بہتر طریقے سے ان کو رپلائی کر سکتے ہیں، جواب دے سکتے ہیں۔ کیوں؟ یہ جو انہوں نے حزب البحر پڑھنا شروع کی، میں ڈنکے کی چوٹ پہ اور پورے یقین کے ساتھ، پورے اعتماد کے ساتھ، اور ایسا اعتماد کہ رتی برابر بھی جس میں شک نہ ہو، میں یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ انہوں نے کسی سے اجازت نہیں لی تھی، کسی سے اجازت نہیں لی تھی، جبکہ یہ مجھے آج یا کل یا پرسوں وائس کر سکتے ہیں یا میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں، یا جب یہ بیان پبلک ہو، وہ بیان سن رہے ہوں تو وہ فوراً کہہ سکتے ہیں حضرت صاحب میں نے اجازت لی تھی۔ بھائی جس کو آپ اجازت سمجھتے ہو اس کو شافی اجازت نہیں سمجھتا، جس کو آپ اجازت سمجھتے ہو اس کو شافی ظلم سمجھتا ہے، جس کو آپ اجازت سمجھتے ہو اس کو شافی جہالت سمجھتا ہے۔ اگر کوئی ولی کامل ہوگا، توجہ رکھیے گا، اگر کوئی ولی کامل ہوگا، عامل کامل ہوگا، کوئی واقعی بزرگ ہوگا، کوئی واقعی آپ سے مخلص ہوگا، خدا کی عزت کی قسم، سورج ادھر سے ادھر ہو جائے یا ادھر سے ادھر ہو جائے، یعنی مشرق سے مغرب اور مغرب سے مشرق ہو جائے، وہ آپ کو دو اعمال کی اجازت کبھی نہیں دے گا، کبھی نہیں دے گا، کبھی نہیں دے گا۔ وہ دو اعمال کون سے ہیں؟ حزب البحر اور دعائے سیفی، حزب البحر اور دعائے سیفی۔ اب یہ جو موصوف ہیں، اگر انہوں نے کسی سے اجازت لی ہے تو جو اجازت والا ڈنگ ہے وہ بھی میں نے نکال دیا ہے، اور اگر انہوں نے کسی سے اجازت نہیں لی، محض پڑھا، فضائل سنے، کسی کتاب سے، رسالے سے، یوٹیوب سے انہوں نے پڑھنا شروع کر دی، تو ایک ہی بات ہے، اگر اجازت لی ہے تب بھی اور اگر بن اجازت کے انہوں نے پڑھی ہے تب بھی بات ایک ہی ہے۔ میں نے کیا کہا کہ اجازت اگر انہوں نے لی بھی ہے تو میں کیا کہہ رہا ہوں، میں اس اجازت کو نہیں مانتا۔ اس کی دلیل میں نے کیا دی ہے یا اپنا موقف کیا دیا ہے؟ اگر صاحب عمل ولی کامل ہے، کامل عامل ہے، آپ سے مخلص ہے، بزرگ ہے، وہ آج کے دور میں میرے جیسا کوئی بندہ، آپ جیسا کوئی بندہ، یعنی عوام الناس میں کوئی بھی چلا جائے اور جا کر منت ترلے کرے، نظر و نیاز دے، پاؤں کے تلوے چاٹے، وہ آج کے دور میں عوام کو حزب البحر اور دعائے سیفی کی اجازت نہیں دے گا، جب تک اجازت لینے والا طالب شرائط پہ پورا نہیں اترتا۔ اور اگر شرائط پورے کیے بغیر جو کسی کو اجازت دے رہا ہے یا جس نے آپ کو اجازت دی، میں نے کیا کہا، وہ جاہل ہے، وہ جاہل ہے، اسے علم ہی نہیں ہے کہ اس نے آپ کے اوپر لاشعوری طور پہ کتنا بڑا ظلم کیا ہے، یا آپ نے اجازت لے کے ایسے جاہل سے اپنے اوپر، اپنے اہل و عیال کے اوپر اور اپنے خاندان کے اوپر اور اپنی نسلوں کے اوپر کتنا بڑا ظلم کیا ہے۔ میں نے اتنا سخت موقف کیوں اختیار کیا ہے؟ صرف ایک چھوٹی سی بات کہتا ہوں تو آگے چلتے ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے بہاولپور سے ایک نوجوان کو میرے پاس کچھ لوگ لے کر آئے۔ وہ نوجوان کوئی ان پڑھ نہیں تھا، پی ایچ ڈی ڈاکٹر تھا، پی ایچ ڈی ڈاکٹر تھا۔ اس کو کسی جاہل پیر نے دعائے سیفی پڑھنے کی اجازت دے دی۔ اب دعائے سیفی وہ پڑھتا رہا، کام بنتے رہے، بالکل ان کی طرح حزب البحر 2013 میں شروع کی، مزہ آتا رہا، کیف آتا رہا، فیض ملتا رہا، انرجی ملتی رہی۔ جس طرح انہوں نے غلطیاں کی اسی طرح اس نوجوان نے غلطیاں کی، پھر وہ کڑکی میں آ گیا، جس طرح یہ موصوف کڑکی میں آگے ہے۔ پھر انہوں نے سارا پاکستان پھرا، سارا پاکستان پھرا، پھرتے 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 وہ ایک ایسی بزرگ شخصیت کے پاس چلے گئے جس کو میں بھی بزرگ مانتا ہوں۔ دیوبند حضرات کے وہ پیر ہیں اور میں ان کو بزرگ مانتا ہوں۔
اب آپ کو تسلی ہو گئی کہ جس کو شافی بزرگ مان رہا ہے اس کا مطلب ہے اس میں کوئی دم خامہ ہے۔ جب وہ اس نیم مردہ لاش کو لے کر ان بزرگوں کے پاس پہنچے جن کو میں بھی مان رہا ہوں کہ وہ بزرگ ہیں، ان کی بزرگی میں کوئی شک نہیں ہے، انہوں نے ریسپانس کیا دیا؟ انہوں نے کہا کہ اس کو گھر لے جاؤ بہاولپور، جا کر یہ ماں باپ کی خدمت کرے، ٹھیک ہو جائے گا۔ جب آپ حزب البحر پڑھتے پڑھتے یا دعائے سیفی پڑھتے پڑھتے آپ پھنس گئے، میں لوگوں کو کیا کہتا ہوں؟ ٹنگے نہیں ٹنگے جاؤ گے۔ خدا کی عزت کی قسم، میرے پاس تمہارے لیے کوئی لفظ نہیں ہے۔ میں تمہیں یہ بھی نہیں کہہ سکتا دعائے سیفی والوں کو یا حزب البحر والوں کو تم ٹنگے نہیں ٹنگے جاؤ گے، یعنی میں اپنی بات کو سمجھا بھی نہیں سکتا، میں خود اتنا بے بس ہوں، تمہارے ساتھ وہ ہوگا۔ میں نے کیا بات آپ کو کہی کہ نوجوان ہے، پڑھا لکھا ہے، پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہے، واللہ عالم کیا لالچ تھا یا کیا خمار چڑھا ہوا تھا، اس کی بدبختی آئی ہوئی تھی، پھر اس کو پیر بھی ویسا مل گیا، اس نے دعائے سیفی پڑھنے کی اجازت دے دی، نہ وہ عمل کر سکا نہ وہ عمل سنبھال سکا۔ جب عمل سنبھلا نا تو وہ پاگل ہو گیا، یعنی نیم پاگل ہو گیا۔ تو میں نے کیا کہا، وہ ایسے شخص کے پاس لے کر گئے جس کو میں بزرگ مان رہا ہوں، جو تصرف کرتا، اپنا اختیار استعمال کرتا، اپنا ڈنڈا اپنی طاقت استعمال کرتا تو اس نوجوان کا علاج ہو سکتا تھا، مگر انہوں نے یہ کہہ کر لالی پاپ دے دیا اس کو گھر لے جاؤ، یہ جا کے ماں باپ کی خدمت کرے، یہ تندرست ہو جائے گا۔ مجھے بتاؤ، جس کو اپنی ہوش نہیں ہے وہ ماں باپ کی خدمت کرے گا، جو اپنے کپڑے نہیں بدل سکتا وہ ماں باپ کی خدمت کرے گا، جو اٹھ کر واش روم نہیں جا سکتا، حاجت کے لیے نہیں جا سکتا، وہ ماں باپ کی خدمت کرے گا۔ اس کے پیچھے کیا تھا نہیں بتاؤں گا، اس کے پیچھے کیا تھا نہیں بتاؤں گا۔ پہلے کانوں میں انگلیاں مارو، پھر پولیاں پولیاں اکھاں میں مان لو، تو توجہ کے ساتھ دیکھو اور سنو جیسے بچپن میں کارٹون دیکھتے تھے، پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ شافی کیا کہنے جا رہا ہے۔ اب ان بزرگوں نے اس کو کیوں انکار کیا؟ حزب البحر کا بگڑا ہوا کیس ہوگا یا دعائے سیفی کا بگڑا ہوا کیس ہوگا، آیت الکرسی کا بگڑا ہوا کیس ہوگا، سورہ طارق کا بگڑا ہوا کیس ہوگا، چہل کاف کا بگڑا ہوا کیس ہوگا۔ یہ 5 6 7 میں نے اعمال آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ جب یہ اعمال الٹے پڑ گئے، جب یہ اعمال الٹے پڑ گئے، وظیفے الٹے پڑ گئے یا ان کی رجت پڑ گئی، جو ان مریضوں کا علاج کرے گا وہ سب کچھ اس عمل کے اوپر منتقل ہو کرے گا۔ اب مجھے بتاؤ، بیلنے میں ہاتھ تیرے میرے لیے کون دے گا؟ وہ بزرگ اپنی بزرگی بچائیں، اپنی جان بچائیں، اپنی خانقاہ بچائیں، اپنے بیوی بچوں کو بچائیں یا تجھے بچائیں؟ اب کہانی سمجھ آ گئی کہ میں نے اتنا سخت موقف کیوں اختیار کیا یا آپ حضرات کے سامنے رکھا کہ جو آج کے دور میں آپ کو حزب البحر کی شرائط کے بغیر، دعائے سیفی کی شرائط کے بغیر، آیت الکرسی کی شرائط کے بغیر، سورہ طارق کی شرائط کے بغیر، آیت کریمہ کی شرائط کے بغیر یا جبارو یا قہارو کی شرائط کے بغیر اجازت دے رہا ہے، وہ بزرگ نہیں ہے، وہ جاہل ہے، وہ تمہارا محسن نہیں ہے، وہ ظالم ہے، وہ حضور کی نوکری نہیں کر رہا، وہ خائن ہے کہ حضور کی امت کو برباد کر رہا ہے۔ میں نے کیا بات کہی کہ ان اعمال کی جب رجت پڑ گئی، پڑھنے والا قاری یا عامل ان میں پھنس گیا، زمانے میں کوئی اس کا علاج کرنے والا نہیں ہے۔ وہ عرش والا کرم کر دے تو کر دے، لالا جواب ہی سمجھو، جواب ہی سمجھو۔ میں نے کیا کہا کہ وہ بزرگ علاج کر سکتے تھے، وہ کرم کر سکتے تھے، انہوں نے کیا کہہ کے بھیج دیا، اس کو لے جاؤ، یہ جا کے ماں باپ کے لیے دعا کرے۔ جو بیچارہ ماں باپ کو پہچانتا نہیں ہے، واش روم جا نہیں سکتا، اٹھ کے بیٹھ نہیں سکتا، بول نہیں سکتا، وہ ماں باپ کے لیے کیا دعا کرے گا یا ماں باپ کی کیا خدمت کرے گا؟ یعنی ایسا لالی پاپ دے کے ان کو اپنے آستانے سے نکال دیا۔ تو اللہ نہ کرے آپ حزب البحر میں پھنس گئے، دعائے سیفی میں پھنس گئے،
सूरह तारक में फंस गए, आयतल कुर्सी में फंस गए, आयत करीमा में फंस गए, या जबारू या कहारू में फंस गए, या इस तरह के दीगर जो अमाल हैं, या अल्लाह या मुमीतू में फंस गए, या अल्लाह या मुजिल्लू में फंस गए, या अल्लाह या मुंतकिमू में फंस गए, ऐसे अमाल के अंदर फंस गए तो बस जल्दी फिर कब्र में उतरने की कोशिश करना, इलाज नहीं होना, इलाज नहीं होना। मैंने क्या उसकी वजह बताई है कि जो भी आपका इलाज करेगा, अगर उसको शऊर है, अगर उसको शऊर है, तो ये सारा गंद उसकी तरफ मुंतकल हो के रहना है। हाँ, वो इलाज कर सकता है जिसको इसका शऊर भी है कि जब मैं इसको हाथ डालूंगा तो ये सारा रद्द अमल मेरी तरफ आना है। उसके पीछे हाथ इतना हो और वो खुद इतना डंडे वाला हो, उसकी मंजिल इतनी मजबूत हो, तो फिर वो हाथ डाल सकता है, कामयाबी से इलाज कर भी सकता है, अपने आप को, अपने बच्चों को भी बचा सकता है। लबों का किथों? ये जो मैंने बताया है, ये ढूंढोगे कहां से? कहां से ढूंढोगे? इस वक्त 6 अरब लोग हैं। कितने लोग हैं? 6 अरब लोग इस प्लेनेट पे रह रहे, अर्थ प्लेनेट पे रह रहे, कुरे अर्ज पे रह रही है 6 अरब। 6 लोग भी आपको मिलने वाले नहीं है। मैं 1 अरब लोगों में खड़ा हूं, मैं 1 अरब लोगों में खड़ा हूं। मेरा बाप, मेरी मां, मेरी बीवी, मेरे बच्चे मुझे ढूंढ रहे हैं। मैं जिंदा भी हूं, मौजूद भी हूं, इस बात का उनको इल्म भी है, मगर मैं 1 अरब लोगों में खड़ा हूं। उनको ढूंढना आसान होगा? आसान होगा? मैं क्या कह रहा हूं, मायूस नहीं कर रहा। बंदे मौजूद हैं, मगर 6 अरब में 6 मुश्किल से होंगे। 6 अरब में 6 मुश्किल से होंगे जिनको रूहानियत का इल्म है, जो इस तरह के बिगड़े हुए केसों को हाथ डाल सकते हैं, कामयाबी के साथ उतारा कर सकते हैं, अपने आप को भी बचा सकते हैं। बंदे तो बहुत मिलेंगे, वो केस को और बिगाड़ेंगे और साथ खुद भी मरेंगे। कुछ पैसा ले लेंगे, कुछ पैसे के बगैर कर देंगे, आपको भी मरवाएंगे, खुद भी मरेंगे। ऐसे बंदे तो आपको हर शहर में आज के दौर में भी मिल जाएंगे। लेकिन जिनको शऊर है कि इसको हाथ डाल के मेरे साथ होना क्या है, इसको हाथ डाल के मेरे साथ होना क्या है, मिसाइल चला देना कोई कमाल नहीं है। अमेरिका की तरफ रुख करके हम अब्दाली चला दे, गोरी चला दे, क्या नहीं चलता? वो बटन ढिला हो जाता है, ये बटन खराब हो जाता है। जब कमांड दोगे, क्या वो कमांड मानने से इनकार कर देगा? नहीं चलता, चलता है। चलने के बाद जो रद्द अमल आएगा वो किसने अफोर्ड कर रहा है? जिसको ये इदराक है कि मैं अगर हिजबुल बहर के केस को हाथ डालता हूं, दुआए सैफी के केस को हाथ डालता हूं, आयतल कुर्सी का कोई मरीज है उसको हाथ डालता हूं, सूरह तारिक है उसका कोई मरीज है उसको हाथ डालता हूं, सूरह बुरूज है उसका कोई मरीज है उसको हाथ डालता हूं, सूरह जिलजाल है उसका कोई मरीज है उसको हाथ डालता हूं, सूरह लहब है तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, सूरह लहब है उसका कोई मरीज है उसको हाथ डालता हूं, आयत करीमा का मरीज है उसको हाथ डालता हूं, अस्माउल हुस्ना जलाली हैं उनके मरीज हैं उनको हाथ डालता हूं। तो ये हाथ वापस नहीं आना, ये हाथ वापस नहीं आना, ये बेलने में चला गया। तो अगर उसे मालूम है कि मेरा हाथ वापस नहीं आना तो वो हाथ डालेगा। तो जो हाथ डालता है तुम्हें भी बेलने से निकालता है और खुद भी बेलने से आने से बचता है, तेरे लवाहकीन को भी बचाता है और अपने लवाहकीन को भी बचाता है। यानी इतना डंडे वाला है। मैंने क्या कहा, वो 6 लोग मुश्किल से इस प्लेनेट पे होंगे, 6 लोग मुश्किल से इस धरती पर होंगे। तो उसका मैंने क्या कहा कि मैं मौजूद हूं, मेरे बच्चों को मालूम, मेरे माँ बाप को मालूम, मेरी बीवी को मालूम, आप हजरात को मालूम कि हजरत साहब फलां जगह पे मौजूद हैं, मगर मैं 1 अरब लोगों में खड़ा हूं। अल्लाह भलो सोचो मुझे कैसे ढूंढोगे? जिंदगियां चाहिए, जिंदगियां चाहिए।
تو جو ان اعمال کے اندر ایک بار پھنس گیا، ہم نے امت کے اوپر راز کھول دیے ہیں، تو نہیں پھنسا، تیری 7 نسلیں پھنس گئی۔ اب آپ کو ساری بات سن کر میرا سخت موقف بھی سمجھ آ گیا ہے کہ جو آج کے دور میں آپ کو سوشل میڈیا پہ، یوٹیوب پہ یا کسی اور ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے، کال کے ذریعے، یا آپ کو اپنے پاس بلا کر، یا آپ اس کے پاس گئے ہیں کتاب رسالے کے ذریعے، کسی بھی چینلز کے ذریعے، آپ کو آج کے دور میں ان اعمال کی اجازت، چاہے پیسہ لے کے دے رہا ہے تو چاہے مفت دے رہا ہے، بتاؤ وہ بزرگ ہے یا جاہل ہے؟ بتاؤ وہ محسن ہے یا ظالم ہے؟ جو آپ کے اندر سے آواز آئے اس پہ آپ نے لبائی کہنا ہے، میری باتوں پہ یقین نہیں کرنا۔ شافی تو ویسے ہی ادھا ہل گیا ہے جنہ تسی کھپایا ہے، جتنا اس امت نے کھپایا ہے، میں کہتا ہوں ادھا تو مونجی ہل گیا وہاں۔ جس طرح وہ نئی شادی ہوتی ہے نا، تو بچے ہونے شروع ہو جاتے ہیں، پہلے ایک بچہ ہوا، پھر دوسرا ہوا، تیسرا ہو گیا، ادھر سے ساس جو ہے وہ ڈنڈا لے کے چڑھی ہے، ادھر میاں گالیاں نکال رہا ہے، ادھر بچے سر کھاتے ہیں۔ وہ جو لڑکی ہوتی ہے نا، بیوی ہوتی ہے، ادھی کملی تھی جاندی ہے، پاگل ہو جاندی ہے۔ بالکل شافی کا یہی حال ہوا، ادھر کلینک ہے، ادھر گھر ہے، ادھر مرید ہیں، ادھر بیان کرنے، ادھر آن لائن ہے، ادھا تک میں کملا تھی گیا۔ تو بھائی یہ کیس میرے بسوں بھی باہر ہے، اس لیے میں برملا کہتا ہوں کہ آج کے دور میں کسی کے پاس اتنا وقت نہیں ہے، یا آج کے دور میں کوئی اتنی خطرناک گیم نہیں کھیل سکتا۔ تو جو لوگ حزب البحر پڑھ رہے ہیں، دعائے سیفی پڑھ رہے ہیں، یا جن اعمال کے میں نے نام لیے ہیں، یا جن اعمال کا میں نے ذکر کیا ہے، احتیاط کے ساتھ چلو۔ اگر آپ نے حزب البحر پڑھی، آپ نے صاحب عمل ولی کامل سے اجازت بھی لی، شرائط بھی آپ پوری کر رہے ہیں، تمام پروٹوکول پورا کر رہے ہیں، صرف ایک غلطی آپ نے کی، پڑھی چھوڑی، چاہے حزب البحر ہے، چاہے دعائے سیفی ہے، چاہے آیت کریمہ ہے، اسی طرح چاہے سورہ طارق ہے، سورہ بروج ہے، سورہ زلزال ہے، یا سورہ لہب ہے، یا اسماء الحسنی ہے جلالی، آپ نے پڑھے چھوڑے۔ میں نے کیا کہا؟ لوگوں کو تو میں مطمئن کر لیتا ہوں، تم ٹنگے نہیں ٹنگے جاؤ گے۔ تمہیں تو میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا، تمہارے ساتھ جو ہوگا اس کے لیے تو میرے پاس الفاظ ہی نہیں کہ میں یہاں بیٹھ کے بیان کروں کہ تمہارے ساتھ کیا ہوگا۔ تم موت مانگو گے، موت نہیں ملے گی، تیری نسلیں موت مانگے گی، موت نہیں ملے گی۔ شاید آپ کو میری بات کی گہرائی سمجھ آ جائے۔ تو اللہ والو ہاتھ جوڑتا ہوں، ایسے پیروں سے، ایسے عاملین سے، ایسے یوٹیوبر سے، ایسے لونڈے لپاڑوں سے بچو۔ جب تم پھنس جاؤ گے پھر تمہارا کوئی وارث نہیں بنے گا۔ جس طرح میں نے کہا کہ بزرگوں نے کیسا لالی پاپ دیا، اس کو گھر لے جاؤ، یہ ماں باپ کی خدمت کرے، ماں باپ کی دعائیں لے، کرم ہو جائے گا، پھر ایسا لالی پاپ آپ کو ملے گا۔ جب بھی کوئی عمل آپ کریں، صاحب عمل سے اجازت لے، اس کے بعد آپ سوچیں سمجھیں پرکھیں۔ اس کے اوپر تھوڑے دن پہلے میں نے مکمل 1.5-2 گھنٹے کا بیان کیا ہے، اس بیان کو بھی تلاش چینل پہ سنیں کہ اعمال سے پہلے کیا شرائط ہوتی ہیں، اعمال کے دوران کیا شرائط ہوتی ہیں، اعمال کے بعد کیا شرائط ہوتی ہیں۔ وہ پورا بیان آپ توجہ کے ساتھ سنیں۔ اگر آپ نے اعمال کرنے، اور اگر آپ اعمال کر بھی رہے ہیں تب بھی آپ اس بیان کو سنیں، کہیں آپ ان کی طرح خطا نہ کر بیٹھے، غلطی نہ کر بیٹھے۔ ایک بار آپ رجت میں آگے ان اعمال کی تو آپ نکل نہیں سکتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں کسی کو حزب البحر کی رجت سے نکالنا چاہتا ہوں، توجہ رکھیے گا، یہ ٹیکنیکل بات ہے۔ میں کسی کو دعائے سیفی کی رجت سے نکالنا چاہتا ہوں، میں کسی کو سورہ طارق، میں کسی کو سورہ زلزال، سورہ لہب، اسماء الحسنی جلالی، ان کی رجت سے نکالنا چاہتا ہوں۔ جب وہ اعمال میں نے خود ہی نہیں کیے، تمہیں کیسے نکال دوں؟ اب میری بات سمجھ آ رہی ہے دھیرے دھیرے آپ کو کہ کہاں سے ایسا بندہ ڈھونڈو گے جس نے دعائے سیفی بھی کی ہو، جس نے حزب البحر بھی کیا ہو، سورہ زلزال بھی کی ہو، فلاں سورت بھی کی ہے، اسماء الحسنی بھی کی ہیں؟ کہاں سے ڈھونڈو گے؟ کہاں سے ایسا بندہ ڈھونڈو گے؟ پھر کیا ہے جو میں نے کہا ہے کہ موت مانگو گے تو موت نہیں ملے گی۔ اب یہ جو ہمارے موصوف ہیں، ہمارے ساتھی ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہمارے مرید ہیں، ہمارے متعلقین میں سے ہیں، اب ان کے ساتھ مسئلہ کیا ہے
कि रजत बाइलेटरली इनको मुतासर कर रही है, हिट कर रही है, डैमेज कर रही है, यानी इनकी रूह को भी नुकसान पहुंचा रही है और इनकी बॉडी को भी नुकसान पहुंचा रही है। यानी बॉडी के ऊपर भी उसके असरात नुमायां हो गए हैं कि इनको नींद नहीं आती, चिड़चिड़ापन, साइकोलॉजिकल इश्यूज, ये तमाम मसाइल और बीमारियां इनके साथ शुरू हो गई हैं। बाकी जो रूहानी मसाइल हैं वो तो इनके साथ हैं। फिर भी मैं ये कहता हूं, मैंने अपना मौका भी दे दिया, सारी बात भी समझा दी कि ये काम होने वाला नहीं है। अल्लाह की रहमत पे भरोसा करते हुए, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तवज्जो शामिल हाल है उस पर भरोसा करते हुए, अपने मुर्शिद की दुआओं के ऊपर भरोसा करते हुए, अगर आप हिज़्बुल बाहर में फंस गए हैं, क्या हो गया है, फंस गए हैं, जिस तरह ये मौसूफ फंस गए, या आप में से कोई है जो जो आमाल के मैंने नाम लिए उनमें आप फंस गए हैं, जहां हो, बोलो, जहां हो, जिस हाल में हो, जितना पड़ा है, बस अभी शाफी की बात सुन ली है, अभी और इसी वक्त खत्म, फुल स्टॉप लगा दो, फुल स्टॉप लगा दो। पहला काम आपने ये करना है, चाहे आप हिज़्बुल बाहर में फंसे हैं, आयत करीमा 1.25 लाख पड़ा है उसमें फंसे हैं, चौथा कलमा बार बार पड़ा है 1.25 लाख या ज्यादा तादाद में उसमें फंसे हैं, दूसरे कलमे में फंसे हैं, पहले कलमे में फंसे हैं, इसी तरह सूरह लहब किसी को मारने के लिए, सजा देने के लिए पड़ी, सूरत इनाम की आयत फ़क़ुदिया दाबिरुल कौमिल्लज़ीना ज़लमू वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वो पढ़ते रहे, किसी ने टुंगन वास्ते आप टुंगे गए। इस तरह सूरह ज़िलज़ाल पढ़ी है, सूरह बरूज पढ़ी है, सूरह अबसा पढ़ी है, ये वाली सूरतें आपने पढ़ी हैं, या सूरह इनाम पूरी पढ़ी है, या सूरह बकरा बाबे के कहने पे पढ़ी है। कोई ऐसा काम कर बैठे हो, या मदारी के कहने पे या कहारू पढ़ बैठे हो, सूरह कुरैश 1.25 लाख बार पढ़ बैठे हो, यानी किसी भी अमल में आप फंस गए हो। आज आपको बात समझ आ गई। तो मैंने क्या कहा, जहां हो, जिस हाल में हो, जितना पढ़ चुके हो, अभी और इसी वक्त फुल स्टॉप लगा दो। आज के बाद पढ़ना नहीं। जो किताबें, जो रसाले, जो कुछ उन्होंने दिया हुआ है, उसको सब को डालो शॉपर में, उसको दरिया बुर्द कर दो, उसको समंदर बुर्द कर दो। अगर आपके पास दरिया नहीं है, समंदर नहीं है, उन तमाम किताबों को, उन आमाल को, तावीज़ात को, नकूश को, जो जो किसी ने दिया हुआ है, सब को ले जाकर कब्रिस्तान में या किसी कच्ची जगह पे वीराने में दफन कर दो। पहला काम। दूसरा काम आपने ये करना है कि अपना वजन करना है। जिस तरह इन्होंने लिखा कि मेरा वजन 82 किलो है, वल्लाहु आलम ये 82 है या 86 है। अगर 86 हो तो माफ़ी दे दीजिएगा, अगर 82 है तो ठीक है, क्योंकि लिखने में या पढ़ने में हमें इसी तरह मालूम हो रहा है कि 82 है या 86 है। अब इनका वजन 82 है या 86 किलो है। जितना आपका वजन है, उस वजन के मुताबिक आपने बड़ा गोश्त लेना है। क्या करना है? बड़ा गोश्त लेना है। वो बड़ा गोश्त आपने लेकर, मिसाल के तौर पे आपका वजन है 70 किलो, तो आपने 10-10 किलो के 7 शॉपर बनाने हैं। यानी 70 किलो आपका वजन है तो 10-10 किलो के कितने शॉपर बन जाएंगे? 7। 6 शॉपर जो हैं आपने वो मिस्कीनों में, गरीबों में, जो जरूरतमंद हैं उनमें आपने बांट देने हैं। चाहे किलो किलो उनको दो, चाहे उनको आप 2-2 किलो दो, वो आपकी मर्जी, आप जानो और आपका काम जाने। अब 60 किलो गोश्त कहां चला जाएगा? गुराबा में, मस्कीनों में, यतीमों में, जरूरतमंदों में। बाकी कितना गोश्त रह गया? 10 किलो। अब 10 किलो गोश्त जो बाकी रह गया है, उस गोश्त में से एक हिस्सा यानी 2.5-3 किलो गोश्त निकाल के अपने घर की छत पे डाल देना है। बकिया गोश्त जो है उसको ले जाकर दरिया में डालना है, समंदर में डालना है, वहां डालना है जहां आपको गालिब गुमान हो कि यहां मछलियां हैं, यहां खाने वाली मखलूक है। बस ये नहीं कि जाके फेंक आना है, ऐसा काम नहीं करना। वहां फेंकना है जहां आपको गालिब गुमान हो कि यहां पे मछलियां हैं या कोई और मखलूक है वो खाने वाली है, तो वहां डालना है। अगर ऐसी सहूलत आपके पास नहीं है तो आपने फिर सारे का सारा गोश्त अपने घर की छत पे डाल देना है। अगर ऐसी सहूलत भी नहीं है तो आपने फिर सारे का सारा गोश्त कब्रिस्तान में फेंकना है। वहां कब्रें होते हैं, चीलें होती हैं, परिंदे होते हैं और
دیگر حشرات ہوتے ہیں, جانور ہوتے ہیں, وہ کھا پی لیں گے. کیوں؟ یہ اوتارے کا گوشت ہے, یہ صدقہ نہیں ہے. تو یہ اوتارا ہے, یہ جو ہم نے ایک پیکٹ رکھا ہے یہ اوتارے میں چلا جائے گا, اس کے اندر نیگیٹو انرجی ہے. باقی جو 60 کلو ہے جس کے 6 شاپر بنے ہیں وہ صدقے کی مد میں چلا جائے گا. جو ہم نے اوتارا کیا اس میں عمل کے اثرات یعنی نیگیٹو انرجی منتقل ہوگی. جو ہم نے 60 کلو یعنی 6 شاپر صدقہ کیا اس سے ہیلنگ انرجی پیدا ہوگی. ادھر سے بھی ہمیں نفع ہوگا اور انشاءاللہ اس عمل سے بھی ہمیں نفع ہوگا. جب یہ عمل یعنی صدقہ اور اتارا جب یہ عمل آپ کر لیں گے تو کم از کم آپ مزید اجڑنے سے بچ جائیں گے. کیا ہوگا؟ مزید اجڑنے سے بچ جائیں گے. اب اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ جب آپ نے یہ جلالی اعمال کیے اور کر کے پھنس گئے, آج گھر گھر میں ماتم ہوگا. 2-4 ہسپتال بھی جا سکتی ہیں اور 2-4 ہسپتال بھی جا سکتے ہیں, یعنی مرد بھی عورتوں میں 2-4 ہسپتال بھی جا سکتے ہیں اور 2-4 ہسپتال بھی جا سکتی ہیں اگر انہوں نے بات سمجھ. کیوں؟ کوئی گھر آپ کو ایسا نہیں ملے گا جس گھر میں آیت کریمہ نہیں پڑھا گیا. کوئی گھر آپ کو ایسا نہیں ملے گا جس میں 5 سورتہ نہیں پڑھا گیا. کوئی گھر آپ کو ایسا نہیں ملے گا جس میں انہوں نے ایسے اعمال نہ کیے ہوں کہ شریکے نو ٹونگ دئیے, شریکے نو ٹونگ دئیے. اب وہ اگر مصیبتوں میں پھنسے ہیں اور آج ان کے توسل سے ان کو بات سمجھ آ رہی ہے تو پہلا کام کیا ہے؟ جہاں ہو, جیسے ہو, جس حال میں ہو وہیں پہ رک جاؤ. اے اللہ میری توبہ, وہیں پہ رک جاؤ. دوسرا کام کیا بتایا ہے کہ 2 in 1 کام کرنا ہے. اپنے وزن کے مطابق بڑا گوشت لینا ہے. اس کا میں نے کیا بتایا ہے؟ اس کو 7 حصے بنانے ہیں. 6 حصے صدقہ چلا جائے گا اور 1 حصہ یعنی 10 کلو اتارا آپ نے کر دینا ہے. اس کا طریقہ بھی میں نے بتا دیا, اس کی تفصیل بھی میں نے بتا دی. کتنے کام ہو گئے؟ 2. تیسرا کام آپ نے کرنا ہے اور وہ کام اب 7 مہینے مسلسل چلے گا. 7 مہینے مسلسل. ہر مہینے کی پہلی جمعرات کو, جو نوچاندی جمعرات ہوتی ہے, ہر مہینے کی نوچاندی جمعرات کو, ٹھیک ہے, چاند کی جو جمعرات ہے, یہ انگریزی مہینے کی جمعرات نہیں ہے, جو چاند کی پہلی جمعرات ہوتی ہے اس جمعرات کو آپ نے اپنے وزن کے مطابق چاول لینے ہیں. بالکل اسی طرح آپ نے اس کے 7 حصے بنانے ہیں. 6 حصے آپ نے مسکینوں میں بانٹ دینے ہیں, غریبوں میں بانٹ دینے ہیں, ضرورت مندوں میں بانٹ دینے ہیں. اور 1 حصہ جو 10 کلو کا شاپر ہے وہ آپ نے پرندوں کو ڈالنا ہے. پھر وہی طریقہ گھر میں ڈالیں, قبرستان میں ڈالیں, کسی فش فارم پہ جا کے ڈالیں, دریا میں ڈالیں, سمندر میں ڈالیں. یہ 7 صدقے اور اتارے فل سٹاپ لگانے کے بعد چاولوں کے آپ نے کرنے ہیں. ہر چاند کے مہینے کی جو پہلی جمعرات, جس کو نوچاندی جمعرات کہا جاتا ہے, اس جمعرات کو آپ نے چاولوں کے ساتھ صدقہ دینا ہے اور چاولوں کے ساتھ ہی اتارا کرنا ہے. اب یہاں آپ نے توجہ کے ساتھ بات سننی ہے. جب آپ نے گوشت کے ساتھ 2 in 1 کام کر دیا, صدقہ اور اتارا کر دیا, خلاص, وہ تو ہے فل سٹاپ لگانے کے لیے مزید بربادی نہ آئے. اب ہم علاج کی طرف چل پڑے ہیں. تو علاج ہم نے کس سے کرنا ہے؟ چاولوں سے. چاول کتنے لینے ہیں؟ اتنے ہی جتنا آپ کا وزن ہے. اس میں سے 6 حصے چلے جائیں گے خیرات میں اور 1 حصہ چلا جائے گا اتارا میں. یہ سب کچھ کرنے سے پہلے یعنی چاولوں کا حصہ بکھرا کرنے سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ 70 کلو چاول لے کر آئے. ان چاولوں میں سے آپ نے 1 پیالہ چاولوں کا نکال لینا ہے. سمجھ آ رہی بات؟ 1 پیالہ چاولوں کا نکال لینا ہے. ہر دانے پہ آپ نے پڑھنا ہے, اماں نے نہیں, ہر دانے پہ آپ نے پڑھنا ہے. حضرت صاحب مدرسے سے بچے بلا سکتے, ہمسایوں کو بلا سکتے ہیں. جب چھپ کے لوگوں کو ٹونگ رہے تھے اس وقت مدرسے کے بچوں نے پڑھا تھا آ کر. یہ آپ نے کرنا ہے, میں نے کرنا ہے. جو پھنسا ہے, جس نے عمل کیا ہے, جس نے اپنا علاج کرنا ہے, اسی نے یہ پڑھائی کرنی ہے. ان چاولوں میں سے آپ نے 1 پیالہ چاولوں کا نکال لینا ہے. ہر دانے کے اوپر آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا سلام یا اللہ یا سلام یا اللہ یا سلام یا اللہ یا سلام. انتہائی آسان کام ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. اب یہ چاول جو آپ نے نکالے ہیں گٹو میں سے 1 پیالہ, ان چاولوں کے اوپر اسم اعظم یا اللہ یا سلام 1 دن میں پڑھ لو, 2 دن میں پڑھ لو, اور زیادہ سے زیادہ 72 گھنٹوں میں آپ نے پڑھنا ہے. یعنی 3 دن کے اندر اندر وہ جو پیالہ ہے
प्याली नहीं, प्याला है। यानी किलो सवा किलो चावल हो या कम अज कम आधा किलो 3 पाव चावल हो, यानी अच्छा खासा कंटेंट होना चाहिए, अच्छे खासे चावल होने चाहिए। अब ये नहीं है कि आप प्याली से निकाल लें और आप कहें हमने पढ़ लिया है, ठीक है। आपने बड़ा प्याला लेना है जो दूध वाला दही वाला होता है, या वैसे आप आधा किलो चावल निकाल लें। अब उन आधा किलो चावलों के ऊपर या उस प्याले में जो चावल आए हैं उन पे आपने या अल्लाहु या सलामु पढ़ना है। एक दिन में पढ़ लें तब ठीक है, 2 दिनों में पढ़ लें तब ठीक है, ज्यादा से ज्यादा 3 दिनों में। अब आपने जब पढ़ाई मुकम्मल कर ली तो आपने ये एनर्जाइज जो चावल हैं ये चावलों के अंदर मिला देने हैं। अब उसके 7 हिस्से बना देने हैं, 6 हिस्से सदके में चले जाएंगे और 1 हिस्सा उतारे में चला जाएगा। तो यूं आप मुसलसल बगैर नागे के 7 सदके 7 उतारे चावलों के करेंगे और रोजाना 2100 बार सुबह और 2100 बार शाम को या अल्लाह या सलामु या अल्लाह या सलामु या अल्लाह या सलामु ये विर्द करना है, यानी ये इसमें आज़म पढ़ना है। चलते फिरते भी पढ़ना है, 2100 बार बैठकर पढ़ना है, खुशबू लगाकर पढ़ना है, तमाम लवाजमात और एहतियातों और शराइत के साथ पढ़ना है। जो चलते फिरते पढ़ेंगे उसमें कोई शर्त नहीं है, पाकी नापाकी, वजू बगैर वजू, दरमियान में बातें कर रहे हैं, डेट डजंट मैटर, कोई परेशानी की बात नहीं। लेकिन जो बैठ कर पढ़ें उसके साथ आपने तमाम शराइत पूरी करनी है। खवातीन के जो अयाम होते हैं उन दिनों में कोई नागा नहीं है, कोई पढ़ाई की छुट्टी नहीं है। क्यों? हम इलाज कर रहे हैं तो इलाज में नागा नहीं होता। उसके बाद आपने जो कड़ा है वो सिर्फ खिजरी अमल का इस्तेमाल करना है। हर नमाज के बाद खिजरी अमल, हर नमाज के बाद खिजरी अमल। खिजरी अमल नहीं पढ़ोगे इधर से भी पिटोगे और पीछे वाले निजाम से भी पिटोगे, फिर तुम्हें कोई बचाने वाला नहीं है। तुम जितनी मर्जी फिर बांगे दो, फिर शाफी भी तुम्हारी सुनने वाला नहीं। जब मेरी मानोगे नहीं तो फिर क्या होगा? मैं मरूंगा। मैंने ये बातें शुरू में समझाई हैं कि मैं आप पर या कोई आप पर एतमाद करने को आज के दौर में तैयार क्यों नहीं है, या उन बुजुर्गों ने एतमाद क्यों नहीं किया कि आज जो उम्मत का रवैया है बिलखसूस पाकिस्तानियों का वो काबिल भरोसा नहीं है। मैंने अमल शुरू करवा दिया, तुम दरमियान में से निकल जाओ तो मैं तुम्हारा क्या, जो कि आप लोग करते हैं, जो कि आप लोग करते हैं। तो मेरे साथ दगा करोगे तो मुझे अल्लाह के हुक्म से कुछ होने वाला नहीं है, पर तुम बचने वाले नहीं हो। ये मैंने 2 टोक बात कह दी। जो कुछ इधर आएगा अल्लाह के हुक्म से वो तेरी तरफ ही जाएगा। आज तू भुगत रहा है, कल फिर तेरी नस्लें भुगतेंगी अगर शाफी के साथ दगा करोगे इलाज के दौरान। क्यों? मैं आपसे कोई लाखों रुपया नहीं मांग रहा। ये जो इलाज है कोई करोड़ों रुपया लेके भी तुम्हारा ना करे। जो मैं सोशल मीडिया पे बता रहा हूं कि हुजूर का हर उम्मती इससे नफा उठाए, मेरा हाथ है, मैं जिम्मेदार हूं। अगर तुम्हारा कामयाबी से इलाज ना हो, तुम रज्जे से ना निकलो, मैं जिम्मेदार हूं। तो जब मैं इस हद तक जा रहा हूं तो मेरे साथ तुम करोगे 2 नंबरी, फिर तुम्हारे साथ फिर क्या होगा ये अल्लाह ही जानता है। अल्लाह आपको भी इस हरकत से, इस 2 नंबरी से महफूज रखे, बचा कर रखे, और हमें भी इस आजमाइश से जो है वो महफूज रखे। खिजरी अमल हर नमाज के बाद पढ़ना। अगर आपको मालूम है खिजरी अमल का, बहुत अच्छी बात है। अगर आपको मालूम नहीं है कि खिजरी अमल क्या है तो आप सोशल मीडिया पे जाएं, यूट्यूब पे जाएं, लिखें खिजरी अमल डॉक्टर हामिद शाफी। आप उस बयान को तवज्जो के साथ सुने, समझें कि खिजरी अमल में क्या पढ़ा जाता है, बदनी हसार कैसे करते हैं, रूहानी हसार कैसे करते हैं। खिजरी अमल अपना हसार, अपना कड़ा मजबूत रखना है, ठोक के रखना है। जब तक कड़ा मजबूत नहीं है हम इस मुसीबत से निकलने वाले नहीं हैं। आप चाह के भी अपना इलाज मुकम्मल नहीं कर सकोगे। आप मुझे दगा नहीं देना चाहते मगर आप दगा देने पे मजबूर हो जाओगे अगर हसार मजबूत नहीं रखोगे। क्यों? ये चीजें तुम्हें आसानी से छोड़ने वाली नहीं है, ये जलाली अमाल है। अल्लाह दुआए सैफी, हिजबुल बहर, सूरह तारक, सूरह जिलजाल, ये जमीन को क्या कायनात को हिला देने वाले अमाल हैं। जिधर आपने हाथ डाला हुआ है आपको पता ही नहीं है ये क्या है। तो जब इनसे निकलेंगे तो इनके साथ जो मनफी निज़ाम है, नेगेटिव निज़ाम है, शैतानी निज़ाम है, वो हमें निकलने देगा।
اتنی سی بھی ہم غلطی کریں گے تو بہت بربادی آئے گی. اس لیے آپ نے اپنا کڑا جو ہے وہ مضبوط رکھنا ہے اور دن رات آپ نے یا اللہ یا سلاموں کا ورد کرتے رہنا ہے. بقیہ جو وقت مل جائے اس میں آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے. کون سا درود پاک؟ درود ابراہیم. اگر چلتے پھرتے پڑھیں تو آپ درود ابراہیم کا اول حصہ پڑھیں گے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. جو بیٹھ کر پڑھیں گے وہ آپ درود ابراہیم پڑھیں گے. جب آپ اول حصہ پڑھیں گے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اس کے ساتھ استغفار کو جوڑ لینا ہے. پھر یوں پڑھیں گے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد استغفر اللہ. کوئی تعداد نہیں ہے، کوئی تعداد نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ پڑھیں. علاج کو علاج سمجھ کیا کریں. اگر آگے سے یہ منطق دو گے یا یہ عذر مجھے دو گے، وہ جی میری مصروفیت ہوتی ہے، میرے گھر کے کام ہوتے ہیں، میں نے دفتر جانا ہوتا ہے، بھائی آپ کو میرے ساتھ چلنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ نے علاج کرنا ہے، آپ کو 7 ہفتے اپنے آپ کو کمرے میں، حجرے میں، دفتر میں یا کوئی بھی ایسی جگہ ہے تنہائی والی، وہاں بند کرنا پڑے گا، تب یہ مسئلہ حل ہوگا. اگر آپ یہ سمجھو کہ اس کے ساتھ میں دنیا داری بھی کروں، بازاروں میں بھی گھوموں پھروں، قبرستان بھی جاؤں، خوشی غمی والے گھر میں بھی جاؤں، اس پہ میں تمام بیانات کر چکا ہوں، پہلے وہ بیانات سن لو. جب تک شرائط پوری نہیں کرو گے، اپنے آپ کو مریض نہیں سمجھو گے، تنہا نہیں ہوگے، یہ علاج ہونے والا نہیں ہے. ادھر سے ہم نیگیٹو انرجی نکالیں گے، ادھر سے آتی جائے گی اور آپ کا نقصان ہوتا جائے گا. جب آپ کو نقصان پہنچے گا تو اس کا سیٹ بیک مجھے بھی آئے گا، یعنی میرے اوپر بھی دباؤ آئے گا. جو میں صدقہ خیرات آپ کی طرف سے کروں گا، اپنے اہل و عیال کی طرف سے کروں گا، وہ بھی برباد ہوتا جائے گا، یعنی اس کا بھی وہ نفع جو ہونا چاہیے وہ نہیں ہوگا. جب تک آپ شرائط کو نہیں سمجھیں گے، اپنے آپ کو گھر میں مقید نہیں کریں گے، اپنے آپ کو کمرے تک مقید نہیں کریں گے، یا اپنے آپ کو اعتکاف کی حالت میں نہیں لے کر آؤ گے، یہ علاج ہونے والا نہیں ہے. یہ علاج ہونے والا نہیں ہے. آپ یوں سمجھ لو کہ میں آپ کو نفلی اعتکاف کی ترغیب دے رہا ہوں سادہ زبان کے اندر. جب تک آپ نفلی اعتکاف والی حالت میں نہیں آؤ گے، آپ حزب البحر کی رجع سے نہیں نکل سکتے، دعائے سیفی کی رجع سے نہیں نکل سکتے، چوتھے کلمے کی رجع سے نہیں نکل سکتے، پہلے کلمے کی رجع سے نہیں نکل سکتے، آیت کریمہ کی رجع سے نہیں نکل سکتے، سورہ بقرہ کی رجع سے نہیں نکل سکتے، سورۃ المومنون کی آخری 4 آیات کی رجع سے نہیں نکل سکتے، حامیم لا ینصرون کی رجع سے نہیں نکل سکتے، یا جبارو یا قہارو کی رجع سے نہیں نکل سکتے، یا ممیتو یا مذلو یا منتقمو اس کی رجع سے آپ نہیں نکل سکتے. سورہ زلزال ہے، سورہ طارق ہے، سورہ لہب ہے، سورہ بروج ہے، سورہ عبسہ ہے، ان کی رجع سے نہیں نکل سکتے جب تک آپ شرائط پوری نہیں کرو گے. پڑھتے جاؤ گے، اجڑتے جاؤ گے، آخر آپ کے اندر مایوسی آ جائے گی. پھر اللہ نہ کرے آپ تو دنیا سے چلے گئے تو باقی زندہ قبروں میں اتر جائیں گے. اگر آپ مرنے سے پہلے یہ سارا کھاتا بند کر کے نہ گے تو شافی نے امت کو بتایا ہے کہ 7 نسلیں تیری اس غلطی کی سزا بھگتیں گی. اس غلطی کی سزا 7 نسلیں بھگتیں گی. تجھے تو معلوم ہے میں نے کیا کیا ہے، وہ جو پچھلے ہیں انہیں کیا معلوم ہوگا کہ ہمارے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے، کس کو جا کے بتائیں گے. تجھے کوئی معالج نہیں ملا، کوئی رہبر نہیں ملا، کوئی ولی کامل نہیں ملا، کوئی مرشد نہیں ملا، ان کو مل جائے گا، اور مل بھی جائے گا تو اس کو جا کے بیچارے کیا بتائیں گے کہ ہمارے ساتھ کیا ہے. جس کو معلوم ہے کہ میرے ساتھ کیا ہے، اگر وہی سنجیدہ نہیں ہے تو بعد میں آنے والے کیا کریں گے. تو اللہ علاج کو علاج سمجھ کر کرنا ہے. میں دوبارہ سم اپ کر دیتا ہوں، اس کو توجہ کے ساتھ سنیں اور سمجھیں. یہ جو اعمال میں نے بولے ہیں، یہ جن کے میں نے نام لیے، اگر آپ کرتے رہے ہو اور ان کی رجع سے آپ کامیابی کے ساتھ نکلنا چاہتے ہو، تو پہلی بات کیا ہے کہ آپ کو تنہائی اختیار کرنی پڑے گی. 7 ہفتے کے لیے آپ سمجھ لو کہ آپ کو اپنے آپ کو نظر بند کرنا پڑے گا، یا بہتر لفظ یا اصطلاح ہے کہ آپ کو نفلی اعتکاف کرنا پڑے گا، الگ تھلگ رہنا پڑے گا، تب علاج کامیاب ہوگا. کن کن وجوہات کی وجہ سے، عوامل کی وجہ سے علاج روحانی ناکام ہو جاتا ہے؟
पहले आप शाफिया सोशल मीडिया पर जाएं, तलाश चैनल के तमाम बयानात जो इन मौजूआत में हैं उनको सुने, ताकि आपको मालूम हो किस किस फैक्टर से मेरा इलाज खराब हो सकता है या मेरा इलाज रुक सकता है। आपको बात मालूम होनी चाहिए। उसके बाद आपने पहला काम क्या करना है कि आपने अपने वजन के मुताबिक बड़ा गोश्त लेकर उसमें से 6 हिस्से जो मुस्तहिक लोग हैं उनको दे देने हैं और 1 हिस्सा चरिंद परिंद को डाल देना है। कैसे डालना है उसकी सारी तफसील मैंने आपको बता दी है। उसके बाद इलाज शुरू हो जाएगा अगले दिन से। तो जब इलाज होगा तो सबसे पहला काम हर नमाज के बाद खिजरी अमल का कड़े पे कोई रायत नहीं, कोई गुंजाइश नहीं है, कोई छुट्टी नहीं है, कोई उज़र नहीं है। हर नमाज के बाद कड़ा देना है। जियो मरो वजू के साथ, बगैर वजू, लेट कर, बैठ कर, हर हाल में अपने आप को और अपने अहलो अयाल को कड़े में रखना है। कितने काम हो गए? 2। तीसरा काम हमने क्या करना है कि हर महीने की नौचांदी जुमेरात को अपने वजन के मुताबिक चावल लेकर उसके 7 हिस्से बनाने हैं और 7 हिस्से बनाने से पहले हमने उनमें से 1 प्याला चावलों का या आधा किलो चावल निकाल लेने हैं। हर दाने पे या अल्लाह या सलाम या अल्लाह या सलाम या अल्लाह या सलाम पढ़ना है। फिर ये एनर्जाइज किए हुए चावल उस गट्टू, उस बोरी के अंदर हमने मिक्स कर देने हैं। उसके 6 हिस्से मुस्तहिक को पहुंचा देने हैं और 1 हिस्सा हमने चरिंद परिंद को दे देना है। ये अमल हम 7 जुमेरात क्या करेंगे? मुसलसल। उसके साथ जो पढ़ाई चलेगी वो क्या है कि 2100 बार या अल्लाह या सलाम सुबह बैठकर, 2100 बार रात को बैठकर लवाजमात के साथ। बाकी चलते फिरते की कोई कैद नहीं है। साथ दुरूद पाक पढ़ेंगे, इस्तगफार करें, कुरान की तिलावत करें और दीगर जो नेक आमाल हैं वो करें। कोई रोक टोक नहीं है, कोई रोक टोक नहीं है। 7 हफ्ते का ये इलाज आपने करना है। 7 हफ्ते का इलाज मुकम्मल करके बंद नहीं करना। 7 हफ्ते का ये इलाज करके बंद नहीं करना। फौरन आपने यहां आना है, फौरन आपने यहां आना है। अगर आप किसी वजह से कोई शरई यूजर है, जिस तरह ये मौसूफ अमेरिका में है, अब ये आ तो नहीं सकते, तो फिर आपने ऑनलाइन राबता करना है। अब आप ऑनलाइन राब्ता करते हैं, यहां शाफिया रूहानी सेंटर इंटरनेशनल पे तशरीफ लेकर आते हैं, फिर मैं देखूंगा कि आपके मामलात क्या हैं। अब रज्जत किस दर्जे की है, हमने दाएं जाना है, हमने बाएं जाना है, आमाल में रद्दोबदल करना है या आमाल के अंदर मजीद अजाफा करना है। इसका इन्हिसार है आपकी सेहत के ऊपर और आपकी रूहानी ताकत के ऊपर, आपकी रूहानी कैफियत के ऊपर, या रजत ने आपको कितना बर्बाद किया है, कितना असरअंदाज किया है। ये सारी बातें तो तभी होंगी जब हम मिल बैठेंगे। आपको मैं देखूंगा रूहानी तौर पे, आप अपने मसले बताओगे तो मुझे मालूम होगा, या आप ऑनलाइन बताएंगे या आप यहां तशरीफ लेकर आएंगे। अगर यहां तशरीफ लेकर आओगे तो नफा ज्यादा होगा। अगर आप यहां नहीं आ सकते, उज़र है, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ नफ़े से खाली वॉइस नोट भी नहीं है, यानी ऑनलाइन भी जो आपकी खिदमत कर सकता हूं वो करूंगा। 7 हफ्ते बाद आपने मेरे से राब्ता किया, आज राब्ता नहीं हो रहा, 2 दिन बाद राब्ता नहीं हो रहा, 4 दिन लग गए, राब्ता नहीं हुआ, आपने आमाल बंद नहीं करने, आमाल चलते रहेंगे। जब भी आमाल बंद कराने हैं उनमें कोई रद्दोबदल करना है, जिम्मेदारी किसने ली है? मैं खुद करवाऊंगा। आपने आमाल बंद नहीं करने, चाहे हफ्ता ऊपर चले जाए, 2 हफ्ते ऊपर चले जाए, 7 की बजाय 9 हफ्ते हो जाए, 7 की बजाय 10 हफ्ते हो जाए, यहां आते आते मजबूरी है नहीं आ सके, ऑनलाइन राब्ता अल्लाह ना करे किसी वजह से नहीं हो रहा, तो आपने अपने आमाल को उसी तरतीब से जारी और सारी रखना है। जब मेरे से राब्ता हो जाएगा ऑनलाइन या यहाँ पे आप तशरीफ ले आते हैं, फिर इंशाल्लाह आपके सारे मामलात को देखकर मैं आगे चलाऊंगा। ये तो हो गया इलाज। अब है लवाजमात। लवाजमात में एक होता है सदका, वो मैंने पहले आपको बता दिया है। एक होता है उतारा, जो हमने गोश्त का किया है वो भी 2 in 1 है, सदका भी और उतारा भी। चावल का जो हम कर रहे हैं वो भी 2 in 1 है, सदका भी उतारा भी। अब लवाजमात में कितनी चीजें हैं? 5। सदका, उतारा, 2 काम आपके अल्हम्दुलिल्लाह पहले ही चल रहे हैं और हो रहे। बाकी कितने रह गए? 3 कामों में है बदनी उतारा। तो आपने 4K की जो नेगेटिव एनर्जी किट है, मेराज या शाफिया, जो आपको पसंद है, अदल बदल भी कर सकते हैं,
اس کے ساتھ آپ نے غسل کرنا ہے. دنیا بھر میں جہاں سے بھی آپ سن رہے ہیں یا یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ 4K کے آؤٹ لیٹ پہ جائیں, وہاں سے جا کر آپ مانگیں کہ مجھے نیگیٹو انرجی کٹ دے دیں, معراج یا شافیہ جو آپ کو پسند ہے. اس کے اندر مکمل طریقہ بتایا ہے کہ آپ نے غسل کیسے کرنا ہے. تو آپ نے بدنی اتارا روزانہ اس کے ساتھ کرتے رہنا. کتنی باتیں ہو گئی؟ 3. چوتھی بات کیا ہے کہ آپ نے 4K کی عود خوشبو, چاہے وائٹ عود استعمال کریں, چاہے دہن العود استعمال کریں, چاہے امبر العود استعمال کریں, چاہے عود المکی آپ استعمال کریں. اب 4 خوشبوئیں اس وقت عود کی یا عود کی ٹونز جو ہیں وہ دستیاب ہیں. جو آپ کو پسند ہے آپ بدل بھی سکتے ہیں. 21 دن کوئی کریں, پھر اگلے 21 دن آپ کوئی استعمال کر سکتے ہیں. تو اعمال کے لیے آپ نے وہ خوشبو استعمال کرنی ہے. وضو کے بعد, کارپٹ پہ بیٹھتے ہوئے, جائے نماز پہ بیٹھ کر تسبیحات کرتے ہوئے, باہر اندر آتے جاتے ہوئے, اپنے آپ کو اس اعمال والی خوشبو سے یعنی عود سے آپ نے معطر رکھنا. کتنے کام ہو گئے؟ 4. 5واں اور آخری کام یہ ہے کہ جب آپ نے خضری عمل پڑھنا ہے اس کو پانی پہ دم کر کے وہ پانی آپ نے پینا بھی ہے, وہ پانی آپ نے پینا بھی ہے. جو پانی بچ جائے اس میں آپ نے معراج یا شافیہ خوشبو جو آپ کے پاس ہے وہ آپ نے 1-2 ڈراپر ڈالنے اور اپنے گھر میں چھڑکاؤ بھی کرنا ہے. اب یہ 5 لوازمات ہیں اس روحانی علاج کے ساتھ یا رجت کے علاج کے ساتھ. تو آپ نے 7 ہفتے اپنا روحانی علاج ان تمام شرائط یا پروٹوکول کے ساتھ اور تمام لوازمات کے ساتھ مکمل کرنا ہے. یہ بنیادی علاج ہے. تو یہ بنیادی علاج آپ نے مکمل کر کے یہاں تشریف لے کے آنی ہے یا ہمارے ساتھ پھر آن لائن رابطہ کرنا ہے. اس کے بارے میں نے یہ بات عرض کی ہے کہ جو آپ کی خدمت ہو سکی انشاءاللہ ہم کریں گے. ایک تو ہے یہ رستہ. دوسرا یہ رستہ ہے کہ آپ نے 7 ہفتے میرے بتانے پہ علاج کر لیا اور اس دوران آپ کو اپنے مقام پہ کوئی میرے سے بہتر رہنمائی کرنے والا بندہ مل گیا یا قریبی کوئی بندہ مل گیا, آپ مطمئن ہیں, تو پھر آپ نے وہاں سے علاج شروع کر دینا ہے. مجھے یہ بلا کی ضرورت نہیں ہے جو آ کے آپ نے میری گودی میں یا میری جھولی میں ڈالر ڈالنے ہیں, پاؤنڈ ڈالنے ہیں. بھائی تم اپنے پاس ہی رکھو. اس لیے مجھے کوئی لالچ تمہیں اپنے پاس بلانے کا یا آن لائن رابطہ کروانے کا نہیں ہے. اس علاج کے دوران یعنی مین مائل آپ کو کوئی بندہ مل جاتا ہے آپ کی رہنمائی کرنے والا اور آپ مطمئن ہو جاتے ہیں کہ میرا بقیہ علاج یہاں سے ہو جائے گا, تو آپ نے پھر بقیہ علاج ان کے مطابق جن کے ساتھ اب آپ نکاح جا رہے ہیں, پھر جس کے نکاح میں دوبارہ آ جاؤ گے اس کے مطابق ہی چلنا. پھر میرے پاس دوبارہ نہیں آنا, میرے پاس دوبارہ نہیں آنا. اگر میرے پاس دوبارہ آؤ گے سندور لگانے کے بعد پھر تمہیں تندور بنا دیا جائے گا. بات ہے سیدھی سیدھی, چاہے آپ کو میری باتوں کا غصہ لگ رہا ہو. جب آپ نے ایک بار اپنے طور پہ اپنے مقام پہ رہتے ہوئے 7 ہفتے علاج کر کے کسی اور بندے کو ڈھونڈ کر علاج کو کنٹینیو کر لیا, اب کیا ہو گیا, آپ اس کے ساتھ رابطے میں آ گئے, اب آپ کو سندور لگ گیا. اب میں دوبارہ آپ کو آگے نہیں چلا سکتا. اگر اب اس کو چھوڑ کے دوبارہ میرے پاس آؤ گے تو تمہارا سندور تندور بن جائے گا. اس کی بہت آپ نے احتیاط کرنی ہے. سوچنا ہے پہلے کہ آیا میرا علاج وہاں ہو سکتا ہے, نہیں ہو سکتا. اگر ہو سکتا ہے تو بالکل مطمئن ہو کر آپ کریں, پھر آپ کو میرے پاس دوبارہ آنے کی ضرورت نہیں ہے. جو بقیہ علاج رہے وہیں پہ مکمل کریں. اور اگر کوئی وہاں مقامی طور پہ آپ کو بندہ نہیں ملتا, رہبر نہیں ملتا, کوئی ذمہ داری نہیں لیتا, پھر میں نے آپ کو مکمل طور پہ سمجھانے کی کوشش کی ہے. پھر آپ نے یا تو یہاں آنا ہے یا پھر آپ نے آن لائن ہمارے سے رابطہ کرنا ہے. بقیہ جتنا بھی علاج ہے وہ علاج چلے 6 سال, وہ علاج چلے 5 سال, وہ علاج چلے 2 سال, وہ علاج چلے 5 مہینے 4 مہینے, جتنا بھی عرصہ وہ علاج چلے گا وہ رابطے کی بنیاد پہ چلے گا. جو ہی آپ رابطہ چھوڑو گے تو آپ کے مسائل پھر بڑھنا شروع ہو جائیں گے, آپ دوبارہ پھر پریشانیوں کا شکار ہو جاؤ گے. کیونکہ یہ کیس بگڑے ہوئے ہیں, یہ ICU کے کیس ہیں, یہ روح کے کینسر کے کیس ہیں.
तो कैंसर का मरीज सेल्फ मेडिकेशन से तंदुरुस्त या रिकवर नहीं होता। मैंने तमाम बातें ईमानदारी के साथ महज अल्लाह की रज़ा के लिए आपको समझा दी हैं। अब समझना, बार बार बयान को सुनना, तहकीक करना, दिल को मुतमईन करना, आया हम यहाँ आ सकते हैं नहीं आ सकते, इन तमाम बातों को सोचना, या जो मैंने इलाज बताया है आया वो इलाज आप अफोर्ड कर सकते हैं नहीं कर सकते, इन तमाम बातों को आपने सोच के घर में मशवरा करके, मल्लेदा चौधरी कोई सियाना होवे, कोई बंदा सियाना होवे, कोई चिट्टी दाढ़ी वाला होवे, कोई माई होवे, ओदे नाल मशवरा करके या मदनी इस्तिखारे वालों को फोन करके इस्तिखारा करवा के फिर हमारे साथ संदूर लगा के चलना है, वरना तुम्हारा संदूर किसी वक्त भी तंदूर बन सकता है। यानी बहुत एहतियात के साथ हमारे साथ आई लव यू करना है। जब आपने हमें एक बार आई लव यू कह दिया, फिर शाफी आई लव यू कहने वालों को जाने नहीं देता। फिर जब हमारे हो गए फिर हमारे ही हो, फिर कुड़कुड़ भी इधर होगी, अंडे भी इधर ही होंगे। फिर ये नहीं हो सकता कि कुड़कुड़ जो है वो इधर करो, अंडे जाकर कहीं और दो, फिर ये नहीं होगा। तो इन तमाम बातों को सोचना है। अगर आपका दिल मुतमईन हो जाए मेरी बातों पे, मेरी शराइत पे, ठीक है, अपना इलाज करो। और अगर मेरी बातों पे दिल मुतमईन नहीं हो रहा तो फिर मैदान भी आपके पास है, घोड़ा भी आपके पास है, बल्कि अरबी घोड़ा मैं आपको देता हूं, वो भी आपके पास है। अल्लाह ने हयाती भी दी है, सेहत भी दी है, अकल भी दी है, इल्म भी दी है। भगाओ, क़यामत तक का वक्त है। बकिया जो उनके ज़ाती नौइयत के रह गए हैं सवालात या मसाइल, वो मैं अर्ज़ कर देता हूँ। एक तो वो ये कह रही हैं कि आपसे दरख्वास्त है कि अगर चावल का अमल और मुर्गी का अमल आपके मुबारक हाथों से मेरे लिए हो जाए तो बड़ी मेहरबानी होगी। अल्लाह वाला सुनो, एक वो लोग हैं जो महा जादू का इलाज कर रहे हैं, कोई छोटा मोटा इलाज कर रहे हैं, तो पोली पोली टोल की प्रोग्राम है, मैं हाजिर हूं, मेरा प्लेटफॉर्म हाजिर है। अल्हम्दुलिल्लाह हफ्ते में 5 दिन यहां खैरात होती है, 5 दिन यहां खैरात होती है। आप उस खैरात में शामिल हो सकते हैं। जिस अकाउंट में आप पैसे भेजते हैं उसी अकाउंट में आप पैसे दुनिया भर से मुझे भेज सकते हैं। सिर्फ आपने जाहिर कर देना है ये किस मद में है, उसी मद में वो मुंतकल हो जाएंगे। मैं हाजिर हूं, लेकिन जो बात आज हुई है इसके लिए मैं हाजिर नहीं हूं। जो बात आज हुई है इसके लिए मैं हाजिर नहीं हूं। क्यों? मैं आपके साथ धोखा नहीं करना चाहता। मुझे पता है कि मैंने मरना है और मैंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुंह दिखाना है। जब तक ये अमल अपने मुबारक हाथों से नहीं करोगे ये नफा होने वाला नहीं है। मैंने क्या कहा कि छोटा मोटा मसला है, जादू के मरीज हैं, नफली खैरात करनी है या और की परेशानियां हैं, बंदिश का इलाज चल रहा है वगैरह वगैरह, मेरा प्लेटफॉर्म हाजिर है। हजारों लोग अल्हम्दुलिल्लाह इस्तिफादा कर रहे हैं, तो आप भी बिस्मिल्लाह करें। कोई और भी सुन रहा है वो इस्तिफादा करना चाहता है। मैंने क्या कहा कि हफ्ते में 5 दिन खैरात होती है, हर तरह की खैरात होती है, आप शामिल हो सकते हैं। हमारा प्लेटफॉर्म आपके लिए हाजिर है, लेकिन इस तरह के मरीजों के लिए हाजिर नहीं है। जब तक वो बॉडी, अब थोड़ा अल्लाह वाला सोचो, तुम लोगों को धोखा देना, तुम्हारे से पैसे बटोरना कितना आसान है। वो मिन्नतें कर रहे हैं, हजरत साहब आप कर दें, मैं क्या कर रहा हूं, मैं उनकी मिन्नतें कर रहा हूं कि भाई मैंने ये नहीं करना। क्यों नहीं करना? मैंने सदका और उतारा बताया है। मैंने क्या बताया है? सदका और उतारा। सदका तो हो जाएगा, उतारा कैसे करूंगा तुम्हारा? सदका तो हो जाएगा, तुम्हारा उतारा कैसे करूंगा? उतारे के लिए तुम्हारा फिजिकली यहां होना मौजूद जरूरी है। अब मैंने अपने हाथों की ठंडक को इसमें मुंतकल करना है रिमोट में, तो रिमोट का मेरे हाथों में आना जरूरी है। मेरे हाथों की ठंडक या मेरे हाथों की हिद्दत रिमोट में क्या हो जाएगी? मुंतकल, उतारा हो गया। अब आपने इसमें आजम भी ना पढ़ा, वो भी मैं पढ़ूं, ठीक है। आपने गोश्त में उतारे की नीयत भी ना की, वो भी मैं करूं, तो आपको उसका क्या नफा हो जाएगा? उससे बेहतर नहीं है कि ये जो हमने हजारों रुपया इलाज पे लगाना है, मैं महज आपके लिए दुआ कर दूं, फिर हमें ये पी काटने की जरूरत क्या पड़ी हुई है? तो भाई पढ़ाई भी आपने करनी है, इलाज भी आपने करना है, उतारा भी आपने करना है। जिस तरह मैंने उतारे का एक तरीका बताया कि डोरी से उतारा करो, तो मुझे बताओ मैं उतारा कर लूं, उस उतारे का आपको क्या नफा होगा?
आपको क्या नफा होगा? हाँ ये है कि आपने महज सदका अगर करना हो तो वो हो सकता है। दुनिया भर में कहीं पे भी आपके रिश्तेदार रहते हैं, पाकिस्तान में दोस्त अहबाब रहते हैं, कोई भी काबिले भरोसा काबिले एतमाद शख्स है, आप उसको पैसे दे के पाकिस्तान में सदका करवा सकते, उतारा नहीं होगा, उतारा नहीं होगा। यही बात तो समझा रहा हूं बार बार कि आपने पहले मेरे बयान को सुनना है, समझना है, मेरी शराइत को सुनना है, समझना है, लवाजमात को सुनना है, समझना है, तलाश चैनल पे जो बयानात हैं उनको सुनना है, समझना है, फिर आपने ये कदम उठाना है कि हम शाफी के साथ चल सकते हैं, नहीं चल सकते, या ये तरीका इलाज हम अख्तियार कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, या इससे बेहतर हमें कहीं सहूलत है तो हम वहां से नफा उठा लें या ना उठाएं। इन तमाम बातों के फैसले आपने करने। जब मेरे साथ चलना है तो वो मैंने बता दिया, वो एक तरीकाकार, एक रोड मैप है, वो मैंने दे दिया। तो इसलिए जो हमारे ये भाई हैं इनको मैं इनकार नहीं कर रहा, मैं इनको हकीकत बता रहा हूं कि आपका पैसा ज़ाया हो जाएगा, आपको वो नफ़ा नहीं होगा जो मैं चाह रहा हूं। आपको अभी तक मालूम ही नहीं था कि हिज़्बुल बहर क्या है। यकीन तो बहुत है, मैंने खून तो बड़ा जलाया है, हिम्मत तो बड़ी की है, जान तो बड़ी मारी है आपको बात समझाने की कि आपको समझ आ जाए। तो अगर आपको बात समझ आ गई है तो फिर आप मुझे दोबारा कहेंगे भी नहीं खैदर साहब मैं पैसे भेज रहा हूँ, मेरी तरफ से सदका कर दें या मेरी तरफ से उतारा कर दें। हाँ नफली सदका कभी कभार आपने करवाना है, मैंने कहा मेरा प्लेटफार्म हाजिर है इस रजत के काम के लिए, और रजत भी जलाली अमाल की, उसके लिए मेरा प्लेटफार्म हाजिर नहीं है। क्यों? आपको नफा नहीं होगा, आपका पैसा जाया जाएगा। अपने मकाम पे रहकर करें। और आपने ऊपर लिखा है कि अमेरिका में ऐसा करना मुमकिन नहीं है, तो मैंने क्या कहा कि पहले इलाज को इलाज समझो, पहले इलाज को इलाज समझो। जब आप इलाज को इलाज समझोगे तो फिर टिकट कटा के 7 हफ्ते पाकिस्तान आकर भी रहोगे। जब आप इलाज को इलाज नहीं समझोगे तो आप अमेरिका में रह के भी इलाज नहीं कर सकते और यहां रह के भी इलाज नहीं कर सकते। तो मैंने बुनियादी बात आपको समझाने की ये कोशिश की है। जब आप इलाज को इलाज समझ लोगे कि हमने इस मुसीबत से निकलना है, फिर जैसे कैसे भी है आप अपने आप को 7 हफ्तों के लिए स्पेयर करो। जैसे मैंने बताया है सदका देना है वैसे सदका दो, जैसे मैंने बताया है उतारा करना है वैसे उतारा करो, तो तब आपको नफा होगा। दुनिया भर में वो लोग जिन्होंने आज का बयान सुनकर इलाज करना है, उन्होंने इलाज को इलाज समझना है और अपने मकाम पर रहते हुए, चाहे वो पाकिस्तान में है चाहे वो ओवरसीज है, इन तमाम शराइत को पूरा करना है। देखना है कि आया हम ये अमल कर सकते हैं, तो फिर आपने हाथ डालना है, वगरना जहां आप हो अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। मैं आपके लिए दुआ गो हूं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको अमल के बगैर, इलाज के बगैर ही शिफा अता फरमा दे। दुनिया भर में वो लोग जो परेशान हाल है, अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर अता फरमाए, जो दुखी अल्लाह उनका दुख दूर अता फरमाए, जो सुखी अल्लाह उनके सुखों में मजीद बरकतें अता फरमाए। वो तमाम हज़रात जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नेमतों से सरफराज किया है, अल्लाह उनमें बरकतें नाज़िल फरमाए, उनकी नस्लों को हंडाना नसीब फरमाए। दुनिया भर से वो लोग जिन्होंने हमें दुआओं के लिए कहा है, अल्लाह हमारी इल्तजाओं को, हमारे टूटे फूटे अल्फाज को उनके हक में कबूल मंजूर फरमाए और उनकी मबरूर दुआओं को हमारे हक में कबूल मंजूर फरमाए। दुनिया भर से वो लोग जो बीमार हैं, घरों में, अस्पतालों में, रूहानी बीमार हैं, बदनी बीमार हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, मर्द हैं, औरतें हैं, शहरी हैं, देहाती हैं, अल्लाह सब को सेहत वाली, सलामती वाली, खैर वाली, बरकत वाली हयाती अता फरमाए। अल्लाह सब को शिफाए कामिला आजला अता फरमाए। दुनिया भर में वो लोग जो हमारे से मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, मोहब्बत भरी दुआएं करते हैं, या वो तमाम हजरात जो अपने मकाम पर रहते हुए